अस्सलाम वालेकुम सफ़ी न्यूज़ में खुश आमदीद। नाज़रीन, आज की इस वीडियो में हम आपके साथ सऊदी अरबिया की गुज़िश्ता 24 घंटों की ताज़ा तरीन खबरें शेयर करने वाले हैं। देखते रहिए वीडियो को लाजिम लास्ट तक। मस्जिद अल हराम के सिर्फ बड़े दरवाजे खुले रहेंगे। मस्जिद अल हराम मक्का मुकर्रमा के बड़े दरवाजे खुले रहेंगे, जबकि दीगर तमाम दरवाजे बंद कर दिए गए हैं। सऊदी खबर रसा इदारे SPA के मुताबिक मस्जिद अल हराम और मस्जिद नबी की जनरल प्रेसिडेंसी के सरबराह शेख डॉक्टर अब्दुर्रहमान अल सुदैस ने पीर को हुक्म जारी करके मस्जिद अल हराम के तमाम दरवाजे बंद कर दिए हैं। तयहम बड़े दरवाजे खुले रखे गए हैं। डॉक्टर अब्दुर्रहमान अल सुदैस ने बताया कि ये फैसला ज़ायरीन को नए कोरोना वायरस की वबा से बचाव और वबा के फैलाव को रोकने के लिए सेहत अहकाम के मशवरे पर हिफाजती तदाबीर के तौर पर किया गया है। याद रहे कि मस्जिद अल हराम और मस्जिद नबी के ज़ायरीन की सेहत और सलामती को यकीनी बनाने के लिए इंतज़ामिया ने मुतअद्दिद इक़दामात किए हैं। सारे इक़दामात सेहत और अहकाम की सिक्योरिटी अफसरान के ताउन व इश्तराक से किए जा रहे हैं। गैर मुल्की फाइनल एग्जिट और एग्जिट री एंट्री मनसूख करा दे। सऊदी महकमा पासपोर्ट ने ममलिकत में मौजूद गैर मुल्कियों से कहा है कि अगर किसी ने खुरूज निहाई फाइनल एग्जिट या खुरूज अवदा एग्जिट री एंट्री लगाया हुआ है तो पहली फुर्सत में इसकी मियाद ख़त्म होने से कबल इसे मनसूख करा ले। सऊदी खबर रसा इदारे SPA ने महकमा पासपोर्ट के हवाले से बताया है कि खुरूज निहाई या खुरूज अवदा मनसूख कराना इसके लिए ज़रूरी है कि सेहत व अहकाम की हिदायत पर नए कोरोना वायरस से बचाव की खातिर एहतियाती तदाबीर के तहत सऊदी अरब ने तमाम बैन अल-अक़वामी परवाज़ें मुअत्तल कर दी है। अगर खुरूज निहाई की मियाद ख़त्म हो गई हो तो ऐसी सूरत में जुर्माने की ज़िद में आ जाएंगी। महकमा पासपोर्ट ने मज़ीद कहा है कि तारिकीन वीज़े की मुअस्सिर होने का पता ऑनलाइन लगा सकते हैं। अबशर या मुकीम ज़रिए की वीज़े मनसूख कराए जा सकते हैं। महकमा पासपोर्ट ने गैर मुल्कियों से कहा है कि वो क़वानीन और ज़वाबित की पाबंदी करे और कोई ऐसा काम ना करे जिससे इन पर कोई जुर्माना लग रहा हो। वापिस न जाने वाले उम्रा ज़ायरीन के लिए बड़ी सहूलत का ऐलान। सऊदी वज़ारत अल हज व उम्रा ने कोरोना वायरस के बाइस रुक जाने वाले उम्रा ज़ायरीन जिनके वीज़े की मुद्दत ख़त्म हो चुकी है, इनके लिए खसूसी रवायत का ऐलान किया है। वज़ारत ने मुतल्लिक़ा इदारों के इश्तराक से जामिया मनसूबा मरतब किया है, जिसके तहत ऐसे उम्रा ज़ायरीन जो सफरी पाबंदी के बाइस वक़्त पर मक़रूरा पर अपने मुल्क ना जा सके, इन पर आयद जुर्माना माफ़ कर दिए जाएंगे। ऐसे ज़ायरीन अपने उम्रा वीज़े की मियाद की खिलाफ वर्जी पर जुर्माना और कानूनी गिरफ्त से बचने के लिए मोहलत की दरख्वास्त दे सकते हैं। अखबार 24 के मुताबिक वज़ारत अल हज व उम्रा का कहना है कि उम्रा वीज़ा की पाबंदी न कर सकने वाले ज़ायरीन 28 मार्च 2020 4 शोबान 1441 बहिजरी तक वज़ारत की वेबसाइट पर अपनी तफसीलात दर्ज कराए। मुतल्लिक़ा इदारे उम्रा ज़ायरीन को इनकी वतन तक सफ़र की सहूलत पर अहम करेगी। हर ज़ायर को सिस्टम में दर्ज इसकी टेलीफोन पर SMS भेजा जाएगा जिस पर इसकी परवाज़ का सफ़र की तफसीलात दर्ज होगी। वज़ारत अल हज व उम्रा ने इंतबाह किया है कि अगर उम्रा ज़ायरीन ने इस मुहालत से फ़ायदा न उठाया तो ऐसी सूरत में इन्हें कानून के मुताबिक इंतहाई सज़ा दी जाएगी। 7 बजे से कर्फ्यू का आगाज़, एहलकारों का शिकस्त। सऊदी अरब में फिर को शाम 7 बजे से कर्फ्यू का आगाज़ हो गया है जो सुबह 6 बजे तक जारी रहेगा। सिक्योरिटी एहलकार कर्फ्यू के अहकामात पर अमल दरामद करने के लिए शिकस्त कर रहे हैं। याद रहे कि खादम हरमैन शरीफीन शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज़ ने कोरोना वायरस के फैलाव को कंट्रोल करने और शहरी और मुकीम गैर मुल्कियों की सेहत और सलामती की खातिर फिर 23 मार्च के शाम 7 बजे से 21 दिन के लिए ममलिकत भर में जज़वी कर्फ्यू नाफिज करने का हुक्म जारी किया था। कर्फ्यू के दौरान उबर और करीम सर्विस मुअत्तल। सऊदी अरबिया में उबर और करीम टैक्सी सर्विस पर अहम करने वाली कंपनियों ने कर्फ्यू के दौरान सर्विस मुअत्तल कर दी है। सवारियों को सफ़र की सहूलत से माज़रत कर ली है। करीम कंपनी ने अपने तमाम ड्राइवरों को SMS के ज़रिए इतला कर दी है कि 23 मार्च से 21 दिन तक रोज़ाना शाम 6 बजे से सुबह 6 बजे तक टैक्सी सर्विस मुअत्तल रहेगी। अजल वेबसाइट के मुताबिक उबर कंपनी ने तमाम ड्राइवरों को ये पैगाम दिया है कि कोरोना वायरस से निपटने के लिए सऊदी हुकूमत ने हमें हिदायत जारी की है कि 23 मार्च से 21 दिन तक रोज़ाना शाम 7 बजे से सुबह 6 बजे तक टैक्सी सर्विस मुअत्तल कर दिया जाए। अशिया ज़रूरत की दुकानें खुले रहेगी। सऊदी वज़ारत तिजारत के तर्जुमान के मुताबिक कर्फ्यू के दौरान तमाम अशियाई ज़रूरत सारिफिन को हर वक्त मुहैया होगी। ऑनलाइन सर्विस की मुद्दत से सारिफिन को मतलूबा अशिया किसी भी वक्त हासिल कर सकते हैं। अल-इक़्तिसादिया और सबक वेबसाइट के मुताबिक वज़ारत तिजारत की तर्जुमान अब्दुर्रहमान अल हुसैन ने बताया है कि 9 शोबे कर्फ्यू के दौरान सऊदी शहरी और मुकीम गैर मुल्कियों को अशियाए सर्फ की फराहमी में
تعاون کرے گی۔ فضائی کارگو سروس کورونا سے محفوظ۔ سعودی سول ایویشن نے یقین دہانی کرائی ہے کہ بیرون ملک سے آنے والی فضائی کارگو میں کسی قسم کی رکاوٹ نہیں، تمام معاملات حسب معمول جاری ہے۔ ایئرپورٹ پر آنے والے تمام سامان کی بہتر طور پر نگرانی کے بعد انہیں پاس کیا جاتا ہے۔ فضائی کارگو سیکشن میں جراثیم کش ادویات کی سفر کا عمل جاری ہے۔ سعودی خبر رساں ایجنسی SPA کے مطابق نئی کورونا وائرس کے حوالے سے سول ایویشن کی جانب سے وضاحتی بیان میں یقین دہانی کی گئی ہے کہ کارگو سیکشن میں طبی اصولوں کے مطابق تمام احتیاطی تدابیر اختیار کیے جا رہے ہیں۔ دیوار گرنے سے پاکستانی کارکن ہلاک۔ مدینہ منورہ میں دیوار گرنے سے ایک پاکستانی مزدور ہلاک جبکہ دوسرا شدید زخمی ہو گیا ہے۔ شہری دیپا کی امدادی ٹیم نے زخمی کارکن کو ہسپتال پہنچا دیا اور نعش کو سرد خانے میں رکھوا دیا ہے۔ شہری دیپا کی ریجنل ترجمان کرنل خالد المبارک الجنی نے اجل ویب نیوز کو بتایا کہ دیوار گرنے کے واقعہ شوران محلے میں پیش آیا ہے۔ تعمیراتی کارکن ایک عمارت کی تعمیر کے لیے بنیادیں کھود رہے تھے کہ اچانک ساتھ والی عمارت کی دیوار ان پر آ گری۔ سعودی عربیہ میں کورونا کی مزید 51 کیس۔ سعودی وزارت صحت کے مطابق نئے کورونا وائرس کی مزید 51 کیسوں کا انکشاف ہوا ہے، جس کے بعد مجموعی مریضوں کی تعداد 562 ہو گئی ہے۔ حرمین میں کارکنوں کا بھی طبی معائنہ۔ ادارہ امور حرمین کی جانب سے نئی کورونا وائرس سے بچاؤ کے لیے احتیاطی تدابیر اختیار کرتے ہوئے حرمین کے ملازمین کا طبی معائنہ شروع کر دیا گیا ہے۔ مدینہ میں مسجد نبوی کی انتظامیہ نے ادارہ امور حرمین شریفین کی جانب سے موصول ہونے والی ہدایت پر عمل کرتے ہوئے مسجد نبوی کے تمام عملے، جن میں صفائی کے کارکن، سیکیورٹی اہلکار، لوگوں کی رہنمائی کرنے والوں کے علاوہ تدفین کے شعبوں میں کام کرنے والے شامل ہیں، ان کا طبی معائنہ شروع کر دیا گیا ہے۔ سعودی پریس ایجنسی ویس کے مطابق وزارت صحت کی جانب سے طبی عملے کو مسجد نبوی میں متعین کیا گیا ہے تاکہ وہاں کام کرنے والوں کا طبی معائنہ کیا جا سکے۔ ہوم ڈیلیوری کی اجازت یافتہ اداروں سے رابطہ کیا جائے۔ کمیونیکیشن اینڈ انفارمیشن ٹیکنالوجی بورڈ نے صارفین سے کہا ہے کہ ہوم ڈیلیوری کے لیے صرف اجازت یافتہ اداروں سے ہی رابطہ کیا جائے۔ سابق ویب سائٹ کے مطابق بورڈ نے تمام صارفین سے اپیل کی ہے کہ ہوم ڈیلیوری اور کوریئر اداروں کی خدمات سے استفادہ کرنے سے پہلے یقین کر لیا جائے کہ انہیں کام کرنے کی اجازت ہے۔ بورڈ نے کہا ہے کہ ہوم ڈیلیوری کی اجازت یافتہ ادارے کی فہرست بورڈ کی ویب سائٹ پر دیکھی جا سکتی ہے۔ بورڈ نے بتایا ہے کہ ویب سائٹ پر موجودہ ان اداروں کی فہرست کو ہر وقت اپ ڈیٹ کیا جاتا ہے۔ کن شعبوں کو کرفیو سے استثناء حاصل ہے۔ سعودی وزارت داخلہ نے اعلامیہ جاری کر کے واضح کیا ہے کہ کن شعبوں کو کرفیو سے استثناء حاصل ہوگا۔ ملک میں بنیادی ضرورتیں فراہم کرنے والے شعبوں کو استثناء حاصل ہے، جن کی تفصیل اعلامیہ میں واضح کر دی گئی ہے۔ وزارت نے بتایا ہے کہ غذائی مواد فراہم کرنے والے شعبہ کرفیو سے استثناء ہوگا، جس میں سپر مارکیٹ، بقالہ، سبزی کی دکانیں، مرغی گوشت اور روٹیاں فروخت کرنے والے بھی شامل ہوں گے۔ وزارت نے بتایا ہے کہ صحت کا شعبہ بھی استثناء ہے، جس میں فارمیسی، پولی کلینکس، ہسپتال، لیبارٹری، ایکس رے اور طبی شعبے کی فیکٹریاں شامل ہیں۔ وزارت داخلہ نے وسائل اطلاعات کے تمام شعبوں کو بھی کرفیو سے استثناء دیا ہے۔ اعلامیے میں کہا گیا ہے کہ نقل و حمل کے شعبوں کو بھی کرفیو سے استثناء ہے، جس میں سامان لانا، لے جانا، گودام میں رکھنا یا نکالنا، لاجسٹک سپورٹ فراہم کرنا اور غذائی اشیاء یا طبی سامان لے جانا شامل ہے۔ وزارت داخلہ نے تجارت کے شعبوں کو بھی کرفیو سے استثناء دیتے ہوئے کہا ہے کہ تجارت کے ذریعہ خرید و فروخت اور ہوم ڈیلیوری میں کام کرنے والے اس میں شامل ہے۔ کرفیو سے رہائش کی سہولت فراہم کرنے والے شعبوں کو بھی استثناء دیا گیا ہے، جس میں ہوٹل اور فرینڈ شپ اپارٹمنٹ شامل ہے۔ وزارت داخلہ کے اعلامیے میں توانائی کے شعبے کو بھی کرفیو کے دوران کام کرنے کی اجازت دی گئی ہے، جس میں پیٹرول پمپ، بجلی کمپنی کے اہلکار اور بجلی کی تعطل کو بحال کرنے والے ٹیمیں شامل ہیں۔ طبی عملے کا مذاق اڑانے والا سعودی گرفتار۔ کورونا وائرس کے علاج پر مامور طبی عملے کا مذاق اڑانے والا مقامی شہری کی ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہو گئی، جس پر مقامی شہری اور مقیم غیر ملکیوں نے شدید ناراضگی کا اظہار کیا۔ اخبار 24 کے مطابق ریاض پولیس کے ترجمان شاکر التوجری نے بتایا ہے کہ ویڈیو بنانے والا سعودی شہری کو تلاش کر کے گرفتار کر لیا گیا ہے۔ مقامی شہری نے سیکیورٹی اہلکاروں اور طبی عملے کی کوششوں کی توہین کی تھی اور ان کی محنت پر انگلی اٹھائی تھی۔ ترجمان نے بتایا کہ مقامی شہری نے ویڈیو میں مضحکہ خیز انداز میں طبی عملے کی کوششوں کا تذکرہ کیا۔ مقامی شہری اب تحویل میں ہے، اس کے خلاف قانون کارروائی کی جا رہی ہے۔ 2 ہفتے تک ملاقاتوں سے معذرت۔
तहत सऊदी हुकूमत ने मकामी शहरी और मुकीम गैर मुल्कियों को एहतियाती तदाबीर के तौर पर 14 दिन तक घरों में रहने की हिदायत की है और कहा है कि इंतहाई ज़रूरत के तहत ही घरों से निकले। अखबार 24 के मुताबिक सऊदी शहरी ने हुकूमत की इस हिदायत पर अमल के लिए अनोखा तरीका इख्तियार किया है। सऊदी शहरी ने अपने घर के मरकजी दरवाजे पर बैनर आवीज़ा कर दिया है जिस पर तहरीर है कि हुकूमत की हिदायत पर अमल करते हुए 2 हफ्ते तक मुलाकातों से इस्तकबाल से मुआज़रत ख्वाह है। जी तो नाज़रीन, ये थे गुज़िश्ता 24 घंटों की ताज़ा तरीन खबरें जो हमने आपके साथ शेयर की। अगर आप और भी ऐसी खबरें जानना चाहते हैं तो सफ़ी न्यूज़ को लाइक करें, शेयर करें और आप सबकी कीमती वक़्त का बहुत बहुत शुक्रिया। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।